अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज हमने शॉर्ट स्टोरी से हमारा टॉपिक है रुस्तम एंड सोहराब। टेक्स्ट बुक पेज नंबर 100। Rustam and Sohrab is a tragic story from Persia. Rustam is a Persian hero and one of the favorite of King Kaiku. Sohrab is the son of Rustam and Tanima. Rustam and Sohrab never meet in lifetime until on the battlefield, as no one else dared to fight Rustam. Sohrab is sent to fight with the legendary Persian hero, though Sohrab knows that he is Rustam's son. Tragically, Rustam does not know this fact, who stabs Sohrab to death. रुस्तम और सोहराब जो है ये जो शॉर्ट स्टोरी है ये बहुत ही दुखी स्टोरी है पर्शिया से, पर्शियन जिसको आज ईरान बोलते हैं। रुस्तम ईरान का हीरो था, अपने वक्त का हीरो था रुस्तम, और उस वक़्त के बादशाह किंग काइकू का बहुत ही प्यारा था। सोहराब जो था वो रुस्तम और तानिमा का बेटा था। रुस्तम और सोहराब ज़िंदगी में लाइफ टाइम में कभी नहीं मिले, जब तक कि बैटल फील्ड में उनका मुकाबला नहीं हुआ, मैदान जंग में उनका उस मुकाबले तक वो एक दूसरे को कभी ज़िंदगी में नहीं मिले थे, क्योंकि कोई जो रुस्तम है ये इतना बहादुर था कि ज़िंदगी में कोई इसके साथ फाइट करने, किसी को भी इसके साथ लड़ने की हिम्मत नहीं होती थी। तो सोहराब को इसके साथ लड़ने के लिए भेजा गया, इस हीरो के साथ। सोहराब जानता था कि ये रुस्तम का ही बेटा है, लेकिन रुस्तम ये तब तक नहीं जानता था जब तक कि उसने सोहराब को मौत के घाट उतार दिया। तो इसी के इर्द गिर्द, इन्हीं दो बाप बेटों के इर्द गिर्द जो हमारी स्टोरी है। तो हम ऐसे भी रुस्तम कहते हैं, रुस्तम कश्मीरी में बोलते हैं रुस्तम पहलवान, ठीक है। ये इतना मशहूर था कि आज तक भी इसकी मिसाल दी जाती है। तो इसी के बारे में हमारी ये शॉर्ट स्टोरी है। Long ago there lived in Persia, now Iran, a great soldier called Rustam. बहुत पहले की बात है कि ईरान में एक सिपाही रहता था जिसका नाम रुस्तम था। He was so brave and fearless, and he had so often saved his country from foreign invasion that he was called the Shield of Persia. तो क्या कि बहुत पहले की कहानी है कि पर्शिया में एक बहुत बड़ा बहादुर सिपाही रहता था जिसका नाम रुस्तम था। वो बहादुर था और बहादुर और निडर आदमी था। उसने बहुत बार अपने मुल्क की हिफाजत की। उसने बहुत बार अपने मुल्क को बैरूनी ताकतों से बचाया। तो उसको लक़ब दिया गया था द शील्ड ऑफ पर्शिया। ईरान की शान जिसको हम बोलते हैं, उसको ईरान की शान का दिया गया था। ईरान की रखवाला जिसको हम कहते हैं, ये रखवाला, ईरान के रखवाले का लक़ब दिया गया था। द एनिमीज़ हु ट्राई टू इन्वेड द कंट्री फ्लेड इन फियर व्हेन दे हर्ड हिज वार क्राई रुस्तम। तो इन जो भी दुश्मन वहाँ उस मुल्क पे पर्शिया पे हमला करने आते थे, तो जब वो उसकी वार क्राई बोलते हैं मैदान जंग में जब सिपाहियों की लड़ाई होती है आपस में, तो वो एक दूसरे को चिल्ला कर बुलाते हैं। तो जो उसकी वार क्राई थी, उस वार क्राई से जो दुश्मन फौज होती थी वो बहुत डर जाती थी। पर्शिया इज सेफ एज लॉन्ग एज रुस्तम लीडर्स आवर सोल्जर्स, said Kaiku, the king of Persia. No enemy dare threaten us. तो पर्शिया के जो बादशाह हैं वो कहते थे कि हमारा मुल्क तब तक सेफ़ है, हमारा मुल्क तब तक सेफ़ है जब तक किंग जो वहाँ काइकू किंग था वो कहता था कि मेरा ईरान तब तक सेफ़ है जब तक रुस्तम है। नो एनिमी डियर टू थ्रेटन अस, क्योंकि कोई दुश्मन हमें डरा नहीं सकता, ये हिम्मत नहीं कर सकता कि वो हमें डराए। इफ़ एनी डज ही शैल सफ़र ए क्रशिंग डिफीट, क्यों अगर कोई हमसे जंग लड़ना चाहता है या कभी हमला करना चाहता है तो वो बुरी तरह हार जाता है। अनलेस रुस्तम इज़ किल्ड आवर आर्मीज़ कैन नेवर होप टू सी विक्ट्री, द एनिमीज़ ऑफ पर्शिया यूज्ड टू से। जब तक पर्शिया की जो आर्मी थी, पर्शिया की जो फ़ौज थी, वो कहती थी कि हमारे दुश्मन
کبھی یہاں کامیابی حاصل نہیں کر سکتے، تب تک یہاں کامیابی حاصل نہیں کر سکتے جب تک کہ رستم کو مارا نہ جائے۔ Once in the course of his travel, Rustam met a Tatar princess called Tanima. They fell in love with each other and married. تو اسی دوران، اسی سپہ سالاری کے دوران ان کی ملاقات ایک شہزادی سے ہوئی جن کا نام تانیمہ تھا، تو ان دونوں کو آپس میں پیار ہو گیا اور شادی کر لی۔ However, Rustam was not able to live with his wife for a long time. The king of Persia soon sent for him because he did not feel safe unless Rustam was in his kingdom to protect and defend it. ان کی شادی تو ہو گئی لیکن رستم زیادہ ٹائم اپنی بیوی کے ساتھ نہیں گزار سکا کیونکہ اس کو ملک کی رکھوالی کی ذمہ داری تھی، تو پرشیا کے بادشاہ نے اس کو واپس بلا لیا کیونکہ اس کو لگتا تھا کہ جب تک رستم ہماری فوج میں نہیں ہے تو ہمارے کنگڈم کو، ہماری جو ٹیریٹری ہے اس کی پروٹیکشن کوئی نہیں کر سکتا، اس کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتا۔ سو رستم ہیڈ ٹو گو اوے فرام ہز وائف ہو واز دین ان دا فیملی وے۔ تو اسی وجہ سے رستم کو اس وقت اپنی فیملی کو چھوڑنا پڑا، اپنی بیوی کو چھوڑنا پڑا۔ اٹ واز ود گریٹ سارو دیٹ ہی parted فرام ہر بیکاز اٹ مائٹ بی مینی ایئرز بفور ہی سا ہر اگین۔ تو یہ بہت دکھ کی بات ہے کہ انہیں بہت ٹائم ایک دوسرے سے الگ رہنا پڑا، بہت ٹائم تک ان کو ایک دوسرے سے دور رہنا پڑا۔ ایٹ دا پارٹنگ ہی گیو ہر اے پریشیس سٹون اینڈ سیڈ وین یو بیکم اے مدر ٹائی دس سٹون آن دا چائلڈز آرم اینڈ کیپ آور میرج اے سیکرٹ۔ انہوں نے چپکے سے شادی کی تھی، تو جب یہ الگ ہونے لگے، جب اس کو جنگ کے لیے پھر واپس بلایا گیا فوج میں، تو انہوں نے اپنی بیوی سے کہا کہ جب آپ ماں بنو گی، جب آپ کسی بچے کو جنم دو گی تو جو وہ بچہ ہوگا اس نے ان کو ایک قیمتی موتی دیا، کہا کہ جو بچہ پیدا ہوگا یہ اس کے گلے میں یا اس کے بازو پہ باندھ دینا، اور جو ہماری شادی ہے اس کو راز ہی رہنے دینا۔ In due course, a son was born to Tanima. Tanima knew that when the boy grew up, Rustam would be eager to have him follow in his footsteps. تو خوش قسمتی سے تانیمہ کے ہاں بیٹا پیدا ہوا۔ تانیمہ جانتی تھی کہ بیٹا بڑا ہو کے اگر رستم کو پتہ چل گیا تو رستم اس کو اپنے ہی نقش قدم پہ چلائے گا، وہ اس کو سپہ سالارگی سکھلائے گا، وہ اس کو جس نقش قدم پہ وہ چل رہا ہے وہ اس نقش قدم پہ اس کی دیکھ ریکھ کرے گا۔ Unless she hid from Rustam the fact that their child was a boy, he would certainly take away the child. تو تانیمہ نے اس بات کو راز ہی رکھا کہ جو ہمیں بچہ پیدا ہوا ہے وہ لڑکا ہے۔ Unless she hid from Rustam the fact that their child was a boy. اس نے یہ بھی ان سے چھپایا کہ ان کا بچہ جو پیدا ہوا ہے وہ لڑکا ہے۔ He would certainly take away the child. اس نے ان سے بچے کو دور لے لیا۔ She would then lose her son as she had lost her husband. کیوں الگ لے لیا کہ اس کو پتہ تھا کہ جس نقش قدم پر رستم چل رہا ہے، میں رستم کے بنا جس طرح میں نے زندگی گزارنی پڑتی ہے اسی طرح مجھے بیٹے کے بنا بھی شاید گزارنی پڑے گی، کیونکہ یہ اسی کے نقش قدم پہ چلے گا، اس کو میدان جنگ میں جانا پڑے گا۔ So Tanima sent word to Rustam that their child was a daughter. تو اس لیے تانیمہ نے اپنے پتی کو سندیش بھیجا کہ جو ہمارا بچہ پیدا ہوا ہے وہ لڑکا نہیں بلکہ لڑکی ہے، کس ڈر سے کہ رستم اس کو بھی فوجی ہی نہ بنائے۔ Tanima named her son Sohrab, which means child of many smiles. Sohrab grew up into a brave and handsome boy. تو تانیمہ نے اپنے اس بچے کا نام سہراب رکھا جس کا مطلب ہنسی والا بچہ ہے۔ سہراب بہت ہی خوبصورت اور بہادر بچہ بڑا ہو کر بہت ہی بہادر اور ہینڈسم خوبصورت بچہ لگنے لگا۔ He learned to use the sword and shield and become skilled in the art of war. تو اس نے بڑے ہو کے تلوار چلانا ہی سیکھا اور وہ بھی وار آرٹ جو بھی تھا میدان جنگی ٹریننگ جو بھی تھی اس نے وہی سیکھی۔ For miles around there was no one who could
compete with him in feats of swordsmanship. تو بہت اس نے اتنے یہ جو وار سکل اس کی تھی وہ اتنی مضبوط تھی کہ ارد گرد کا کوئی بھی اس کے ساتھ مقابلہ نہیں کر سکتا تھا. وہاں پہ ارد گرد میں کوئی بھی ایسا شخص نہیں تھا جو اس کے ساتھ تیر اندازی میں مقابلہ کر سکتا. کل انشاءاللہ اس سے آگے